वेलकम बैक नाजरीन। ब्रेक पर जाने से कबल हम बात कर रहे थे अमेरिकन प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप की जानब से जो टैरिफ आयद किया गया दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक पर। ट्रंप इंतजामिया ने जो 2025 में ये टैरिफ आयद किया है, इसमें कनाडा पर 25%, मैक्सिको पर भी 25%, चाइना पर जो है 20% जो है वो दरामद शुदा तमाम अशिया पर इब्तदाई तौर पर जो है 10%, जिसके बाद इसको बढ़ाकर 20% कर दिया गया। और इसके अलावा अगर हम यूरोपीय यूनियन की बात करें तो उन पर भी टैरिफ आयद किया है। सबसे ज्यादा वियतनाम और जनूब मशरकी एशियाई ममालिक है, उन पर 46% जो है वो टैरिफ आयद किया गया है। और आलमी सतह पर देखें तो 10% जो है अमूमी टैरिफ तमाम जो है दरामदात पर कम अज कम जो है आयद किया गया है। और इसके अलावा अगर हम बात करें तो जवाबी तौर पर कई ममालिक ने जो है इस हवाले से उन्होंने भी जवाबी तौर पर टैरिफ आयद किया है। न सिर्फ चाइना की तरफ से रद्द अमल आया बल्कि मैक्सिको और कनाडा की तरफ से भी रद्द अमल आया, उन्होंने भी टैरिफ आयद किया है जवाबी तौर पर। और आलमी तजारती कशीदगी में जो है इससे इजाफा हुआ है। चीन, यूरोपीय यूनियन, कनाडा और दीगर ममालिक ने जो है अमेरिका के खिलाफ जवाबी टैरिफ आयद किया है, जिसके बाद अमेरिका में एक महंगाई का तूफान आया है। वहां पे सार्फिन के लिए जो है अशिया जरूरिया जो है वो काफी महंगी हो गई हैं। और अगर हम दूसरी जानब स्टॉक मार्केट की तरफ अगर हम उसकी बात करें तो स्टॉक मार्केट में एक ऐसा भूचाल आया है कि न सिर्फ अमेरिकन स्टॉक मार्केट में खरबों रुपया जो है सरमायाकारों का डूबा है, बल्कि दीगर ममालिक की बात करें, बरतानिया हो गया, यूरोपियन कंट्रीज हो गए, वहां पे भी स्टॉक एक्सचेंज में एक बड़ा हमने देखा है स्लम्प आया और बहुत खरबों डॉलर जो है सरमायाकारों के डूबे हैं। इसी वाले से हम बात करेंगे कि आया डोनाल्ड ट्रंप का जो टैरिफ आयद करना है वो आलमी माशी निज़ाम पर क्या असर डालेगा आइंदा आने वाले दिनों में। तो इस पे सबसे पहले प्रोफेसर साहब आपसे ही पूछना चाहूंगा कि ये जो डोनाल्ड ट्रंप की जानब से टैरिफ आयद किया गया है, आप क्या समझते हैं आलमी मईशत पर इसकी क्या असरात मुरतब होंगे? काशिफ साहब, सदर ट्रंप की जानिब से ये जो तजारती इकलाए अमल इख्तियार किया गया है और ये तजारती पॉलिसी वज़ा की गई है, हाल ही में देखने में आया है कि आलमी मंडियों में इसके बहुत बुरे असरात मुरतब हुए। अब जहाँ देखते हैं कि ये तनाज़ा, अगर हम ये देखें कि इस तनाज़े का पस मंज़र क्या है और इस तनाज़े का आगाज़, मैं समझता हूँ कि शोर इतना नहीं बरपा हुआ कि जब इन्होंने 10% के हिसाब से महसूलात में इजाफा किया, लेकिन चाइना के साथ जब एक मजमूई तौर पर एक इख्तलाफ सामने आया अमेरिका का कि जब उसने 34% के हिसाब से जब महसूलात आयद किए चाइनीज़ प्रोडक्ट के ऊपर, तो चाइना का जो रद्द अमल आया वो भी शदीद था और वो जाहिर था, वो बनता भी था कि 34% के हिसाब से उसने जब जवाबी एक रद्द अमल जाहिर किया, तो फिर अमेरिका की जो धमकी कि जिस पर उसने कहा कि अगर चाइना अपने महसूलात का ये फैसला वापस नहीं लेता तो मैं 50% के हिसाब से अमेरिका की तरफ से महसूलात आयद कर, तो वो 50% का जो एक शोर उठा उसने आलमी मंडियों में हलचल मचा दी और एक हैरानगी की सूरत हाल बपा कर दी। हम देखते हैं कि इस फैसले पर आलमी मंडी मुतासर हुई अपनी जगह पर, जहां अमेरिका एक तरफ अपनी मुआशी इस्तेसाल को रोकने की कोशिश कर रहा है और अपनी तजारत को बचाने की और तजारती पॉलिसियों को वज़ा करके अपने एक मुसलसल तजारती खसारे को कम करने की कोशिश कर रहा है। वहाँ ये देखने में आया कि आलमी मंडियों में भूचाल आया, जैसे आपने फरमाया कि स्टॉक एक्सचेंज बड़ी बुरी तरह से मुतासर हुई। डॉ जोन्स अगर हम देखें तो डॉ जोन्स का जो इंडस्ट्रियल एवरेज है वो 0.9% से भी कम हुई और हांगकांग का जो बिंग सिंह है वो इंडेक्स 1997 के बाद बुरी तरह से डाउनफॉल का शिकार हुआ और ये तारीखी डाउनफॉल है उस इंडेक्स का। तो देखते हैं कि स्टॉक एक्सचेंज एक जगह पर जो है, स्टॉक मार्केट जो है वो अपनी जगह पर मुतासर हो रही, और दूसरी जगह पर देखें तो इंटरनेशनल जो इकोनॉमिक रिफॉर्म्स हैं वो बहुत बुरी तरह मुतासर हुए हैं। कारोबारी शख्सियात जो इन्वेस्टर है वो अपनी जगह पर, आप देखते हैं कि एलन मस्क का बयान सामने आता है और इसके अलावा बिल एक्मन जैसी कारोबारी शख्सियात ने भी इसे एक मुआशी मौत कहा है, मुआशी सुसाइड कहा है, इकोनॉमिक सुसाइड का नाम दिया गया है इसे। आलमी मालियात, जहां हम IMF को देखें और वर्ल्ड बैंक की तरफ से बाकायदा तौर पर ये एलानिया जाहिर हुआ है और खबरदार किया गया है कि ये जो लाएअमल है ये एक इकोनॉमिकल भूचाल है और पूरी दुनिया को इसने अपने लपेट में ले लिया। अभी चंद दिन हुए, आप देखते हैं कि 2 अप्रैल को ये नाफिजुल अमल होता है, ऐलान किया गया, और 5 अप्रैल हम दूसरी तरफ देखें कि अगर हम ये देखें कि डॉलर के रिजर्व्स अमूमन ममालिक में उसको कंसीडर किया जाता है, लेकिन डिजिटल करेंसी भी अब जो है इंट्रोड्यूस पाकिस्तान भी इस हवाले से वर्कआउट कर लिया है। वो
انہوں نے بھی بنا لی ہے, سرکل بنا لیا ہے, وہ بھی ڈیجیٹل کرنسی کی طرف موو کر رہے ہیں. آپ سمجھتے ہیں کہ اس اقدام کے بعد ڈیجیٹل کرنسی کو زیادہ فائدہ ہوگا, کیونکہ ڈونلڈ ٹرمپ کے اس اقدام کے بعد معاشی جو بھوچال آیا تو وہ ڈالر کی ویلیو شاید کم ہونا شروع ہو جائے. ڈالر کی ویلیو آٹومیٹیکلی ڈیفینیٹلی کم اس وجہ سے ہوگی کہ آپ دیکھیں کہ جب پروڈکٹیوٹی کی کمی آئے گی, جہاں پر آپ دیکھیں کہ قیمتوں کو بڑھایا جائے گا اور پروڈکشن کم ہوئی, انٹرنیشنل لیول پر پروڈکشن کم ہوتی ہے. آپ دیکھیں ٹیکنالوجی کے میدان میں دیکھ لیں, آپ دوسرے اسٹیٹ میں دیکھ لیں, تو انٹرنیشنلی جب پروڈکشن کم ہوتی ہے تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ خود استحصالی کی ہے اس نے اپنی طرف سے, شاید ٹرمپ کی جانب سے یا امریکن گورنمنٹ کی طرف سے جو پالیسی وضع کی گئی ہے وہ شاید ان کے انداز میں تو ایک ان کی اپنی بحالی کی طرف, لیکن میرے خیال میں جو بڑوں نے کہہ دیا, جو اکابرین نے کہا, وہ یہی کہا ہے, وہ جو تجزیہ, انٹرنیشنل تجزیہ, وہ یہ کہہ رہا ہے کہ خود استحصالی کی طرف یہ پہلا قدم تھا. اب دیکھیں پروڈکٹیوٹی کم ہوئی, ٹھیک ہے, ڈیمانڈ میں کمی آئی تو آٹومیٹیکلی جو ہے وہ آگے چل کر جو ہے سرمایہ کاروں نے انویسٹ کرنے سے جو ہے وہ انکار کیا. اب ہم دیکھتے ہیں کہ جس طرح سے تنقید ہوئی, اور تنقید بیرونی ممالک کی طرف سے بہت زیادہ, امریکہ کے اپنے اتحادی آپ دیکھتے ہیں اسرائیل اور جاپان کی طرف سے جو بیانات آئے وہ بھی شدید تھے اس فیصلے کے اوپر. دیکھیں IMF اور ورلڈ بینک نے اس کو ٹرمپ کی یہ پالیسی آپ کو لگتا ہے امریکہ کو تنہا کرتا جا رہا ہے؟ میرے خیال میں اب چائنا کے ساتھ جو اتنا شدید اختلاف, چائنا کے ساتھ تو ایک اس کا ہے ہی ہے, اکنامک جو ہے وہ اٹھ کھڑکا اس کا شروع ہوا, تو جاپنیز نے اپنی جگہ پر دیکھیں تو امریکہ کے جاپان کے ساتھ شروع سے اتحادی جماعت ہونے کے ناطے بھی بہت زیادہ ان کے ساتھ جو ہے وہ کینیڈا اور میکسیکو نے بڑا رسپانس دیا ہے, بڑا انہوں نے اب ہارڈ رسپانس دیا ہے, بہت ہارش رسپانس. وجہ یہ تھی کہ عالمی منڈی ہے, عالمی منڈی میں, اور آپ دیکھیں کہ یورپ کو دیکھیں, یورپ نے اپنے تناظر میں سب سے زیادہ ہارم بھی یورپین کنٹریز ہوئی ہیں. دیکھیں ہمارے جو ایشیائی ممالک ہیں, ایشیائی ممالک کی اپنی جو ہماری انٹرنل ایکسپورٹ ہیں یا امپورٹس ہیں اس پر اتنا زیادہ وہ متاثر کن نہیں ہے, جبکہ امریکہ کے اپنے لیے یہ بہت زیادہ. پھر اکنامک کوریڈورز دیکھیں کہ آپ جہاں اس نے اپنے اکنامک کوریڈورز کو بڑھایا, وہیں محصولات پہ آپ نے خود ذکر کیا کہ 46% تک چلے گئے. 40 سے ویتنام اور وہ کنٹریز جو ہیں وہ امریکہ کے ساتھ ایڈجسٹ ہو کے چل رہے ہیں, اتنے عرصے سے چل رہے ہیں, اور یہ تعلقات میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو تعلقات ہیں یہ نہ صرف اکنامیکل بلکہ سفارتی تعلقات کو بھی متاثر کرنے کے لگ بھگ ہے. شہزاد صاحب, کیا پالیسی ہے پاکستان پہ, کتنا ٹیرف عائد ہوا ہے, امریکن پریزیڈنٹ کی انتظامیہ نے کتنا ٹیرف پاکستان پہ کیا ہے عائد, ایک تو یہ بتا دیں میرے ناظرین کو. دوسرا اس حوالے سے پاکستان کی کیا حکمت عملی ہے, حکومت کی جانب سے کیا ترتیب دی گئی ہے؟ کچھ ماہرین معیشت کا یہ بھی کہنا ہے کہ پاکستان اس سے فائدہ بھی اٹھا سکتا ہے. کچھ شعبے ایسے ہیں جہاں پہ اگر ہندوستان پہ 26% لگا ہے تو پاکستان پہ کم لگا ہے. کچھ مصنوعات ایسی ہیں کہ پاکستان اس میں مقابلہ کر کے اپنی برآمدات بڑھا سکتا ہے. آپ کو پاس کیا اس حوالے سے معلومات؟ دیکھیں کاشی صاحب, بات یہ ہے کہ جو ڈونلڈ ٹرمپ نے کیا ہے یہ ٹیرف والا معاملہ, اس میں پوری دنیا کو اس نے ہلا کے رکھ دیا. اگر یہ کہا جائے کہ اس نے ایک بم بلاسٹ کیا تو وہ شاید کم نہ ہو. اس کا اثر پاکستان کے اوپر اس طرح پڑا ہے, آپ یہ دیکھیں کہ 8,670 پوائنٹس ایک دن میں پاکستان کے جو ہیں وہ گرے ہیں اس سٹاک ایکسچینج میں. اور جہاں تک میری کم ہے, لیکن پھر بھی آپ یہ دیکھیں کہ میرے اندازے کے مطابق جو ایک پوائنٹ ہوتا ہے وہ تقریباً 26 کروڑ کے قریب ہوتا ہے. اور اب آپ اس کو دیکھ لیں کہ 8,670 پوائنٹ جو ہیں وہ ایک دن میں پاکستان کی سٹاک ایکسچینج کے گرے ہیں. اور اگر دنیا کے حوالے سے بات کریں تو دنیا کی تاریخ میں پہلی مرتبہ یہ ہوا ہے کہ ایک وقت میں 60 کھرب ڈالر کا جو سٹاک ایکسچینج ہے پوری دنیا کی وہ بیٹھ گئی ہے. 500 ارب ڈالر آپ دیکھیں سعودی عرب کو گرے ہیں. 160 بلین ڈالر آسٹریلیا کے صرف 15 منٹ میں جو ہے وہ گر گئے ہیں. تو یہاں تک کئی ممالک کی جو سٹاک ایکسچینج کو بند کرنا پڑا ہے. اب اس کا جو نقصان ہے پاکستان کے حوالے سے, جیسے آپ نے بات کی ہے, پاکستان بھی انہی ممالک میں, پاکستان کا تقریباً 26 سے 27% جو ہے وہ ٹیرف لگا. لیکن چونکہ پاکستان کی جو ایکسپورٹ ہے امریکہ کے ساتھ وہ دنیا کے دیگر ممالک کی طرح اس طرح کی نہیں ہے جس طرح کے یورپین کنٹریز کی ہے یا کوئی اور پیداواری جو پروڈکشن کرتے ہیں. جی,
کیونکہ اس وجہ سے پاکستان اس جو نقصان ہے اسے بچا ہوا ہے. ابھی آپ یہ دیکھیں کہ جاپان میں تقریباً 9% جو ہے وہ گراوٹ ہوئی ہے, اس کے 9% جو ہیں وہ شیئر کم ہو چکے ہیں. ہانگ کانگ متاثر ہوا ہے, شمالی کوریا متاثر ہوا ہے. یہ ایک بڑی سوچی سمجھی سازش کے تحت یہ کیا گیا ہے. آپ یہ دیکھیں اس وقت امریکہ نے ایسا کیا کیوں ہے, سوال تو یہ پیدا ہوتا ہے. بات یہ ہے کہ امریکہ کے اندر جو ٹرمپ کے آنے کے بعد جو ڈالر کی گراوٹ تھی وہ دیگر ممالک میں مستحکم ہو رہی تھی, خاص طور پہ جیسے آپ لوگوں نے پہلے ذکر کیا جس میں چین شامل تھا, جس میں جاپان تھا, جس میں شمالی کوریا تھا اور کچھ عرب ممالک تھے. اس کی کمی کو پورا کرنے کے لیے یہ سازش کے تحت ڈونلڈ ٹرمپ نے یہ جو ایک دم ٹیرف جو ہے اس کے اوپر لگایا ہے. ہاں, اس میں جو اس کے یورپین کنٹریز ہیں, جو اس کے اتحادی ہیں, ان کو وقتی نقصان ضرور ہوگا, مگر اس کا جو براہ راست وہ اثر ڈالنا چاہ رہے ہیں وہ آپ کا ایشیا ہے. ایشیا کو انہوں نے ٹارگٹ کیا, اور ایشیا اس وقت جو دنیا کے اندر ہے اپنا ایک مقام بنا رہا ہے, جس میں اگر میں یہ کہوں کہ پاکستان کا گوادر ہے, سی پیک ہے, اس میں اگر میں یہ کہوں کہ چین کی پھیلتی ہوئی معیشت جو پوری دنیا میں آپ یہ دیکھیں کہ اس وقت تک تقریباً 45% تک جو چین ہے وہ امریکہ کے اندر اپنا چائنا ٹاؤن قائم کر چکا ہوا ہے معیشت کے حوالے سے. تو اس امریکہ کو بھی پتہ ہے کہ آنے والا وقت جو ہے وہ ایمونیشن کی جنگ نہیں ہوگی, یہ معیشت کی جنگ ہے. اس نے اس وجہ سے بھی یہ سارے معاملات کیے ہیں, کچھ ان کے اپنے سیاسی مقاصد بھی ہیں, اس لیے یہ ساری چیزیں ٹارگٹ کی گئی ہیں. لیکن الحمدللہ ہمارے جرنلسٹ ہی ہمیں معلومات دے رہے تھے کہ جب سے یہ امریکن ٹیرف عائد کیا ہے چائنا پہ, خصوصاً چائنا میں روزانہ کی بنیاد پر اس حوالے سے اقدامات کے لیے روزانہ 7 سے 8 میٹنگز ہو رہی ہیں, حکومتی لیول پہ اعلیٰ سطحی میٹنگز ہو رہی ہیں. تو پاکستان کیا کر رہا ہے؟ پاکستان دیکھیں, پاکستان بھی اپنی معیشت کے لیے مستحکم کر رہا ہے. ابھی مناسب تو نہیں ہے اس کے اوپر بات کرنا, لیکن پاکستان بھی اپنی آج جو بڑی ایک اہم کانفرنس چل رہی ہے منرلز کے حوالے سے, وہ بھی بڑی اہمیت ہے, وہ پھر کسی وقت اس کے اوپر بات کریں گے. لیکن یہ کہ پاکستان نے اپنی آنکھیں اس وقت کھولی ہوئی ہیں, بالکل وہ معیشت کے اوپر ٹارگٹ رکھے ہوئے ہیں. خاص طور پہ جو ہمارے سپہ سالار ہیں جنرل عاصم منیر, ان کی مشاورت سے بھی حکومت جو ہے وہ کافی اچھے جو ہے وہ اقدامات کریے. ظاہر ہے اس وقت خالی پاکستان کی بات نہیں ہے, پوری دنیا جو ہے وہ اس وقت اس چیز سے متاثر ہے, اور ہر ملک جو ہے وہ اس کرائسس سے نکلنے کے لیے سوچ رہا ہے. مرلا صاحب, آپ کو کیا لگتا ہے اس کے کیا مثبت اثرات مرتب ہوں گے یا منفی اثرات آپ کو کیا لگتا ہے کیا مرتب ہو سکتے ہیں ممکنہ طور پر, کہ اگر یہ ٹیرف کے معاملے میں حکومت نے سنجیدگی نہ دکھائی تو؟ دیکھیں کاشم صاحب, پاکستان کی جو معیشت ہے نا وہ ٹوٹل بنیاد کر رہی ہے قرض کے اوپر, تو ان کو پریشانی کوئی نہیں, کیونکہ ان کا بجٹ بھی جو IMF والے خود ہی آ کے بنا رہے ہیں, میٹنگیں وہ کر رہے ہیں. وہ پریشانی تو اس کو ہو جس نے کما کے اپنی معاشی اوقات میں رہ کے جو ہے وہ گزرکات کرتا. یہ کشکول ہی پکڑنا ہے نا, کوئی 50,000 کی سے زیادہ مانگ لیں گے کہ بھائی ہمیں جو ہے وہ ٹیرف سے اتنا نقصان ہوا ہے. تو ویسے بھی ان کے پاس فارمولے تو بڑے عجیب سے ہے نا پاکستان کے پاس. دعویٰ تو ہے کہ ہمارا یہ آخری پروگرام ہوگا. کیا دعوے ان کے ٹریک ریکارڈ دیکھنے کی, منی لانڈرنگ, پاپڑ فلودہ, ٹیٹی, کہاں سے کہاں بیٹھ کے آ کے, یہ ان کے ٹریک ریکارڈ ہے. ان کی کیا جو ہے باتوں کو بیٹھ دینا. ان کے جو طریقہ کار ہے وہ ساری دنیا کو پتہ ہے. جیسے یہ شوگر مافیا جس کو جو کہتے ہیں, یہ شوگر جب زیادہ ہو جاتی ہے تو اس کو ایکسپورٹ کرنے کے لیے ایکسپورٹر کو سبسڈی دیتے ہیں کہ جناب پیسے بھی ہم دیتے ہیں, آپ باہر بھیج دو. یعنی کہ اتنی ان کی پالیسی اور پلاننگ, اور جب ملک میں شارٹیج ہوتی ہے تو پھر میگی چینی باہر سے پھر امپورٹ کرواتے ہیں کہ جناب یہ ہماری جو ہے وہ ذہانت ہے, یہ ہماری جو ہے پالیسیز ہیں کہ جن کو اتنا نہیں پتا کہ ملک میں ضرورت کتنی ہے اور گنے کی کاشت کتنی ہو رہی ہے, کتنی ہونی چاہیے, اور جس چیز کو باہر ہم نے ایکسپورٹ کرنا ہے اس کی جو ہے وہ کاشت کو آپ بڑھائیں, جس کی یعنی کہ اتنی تو پالیسی ہے ان کا یہ ذہن ہے. دوسرا نظام ہی ان کا سارا دنیا کو دیکھو نا, ابھی جیسے ٹرمپ نے, کیونکہ وہ بزنس مین آدمی, اس نے ایسا کارڈ کھیلا ہے نا ٹیرف کا, ابھی 2 دن کے بعد ہی میرا پورا یورپ سر تسلیم خم کہ جناب ٹرمپ صاحب یہ آپ کا جو مدیر, یہ بھی کہ جناب جیسے آپ کہیں گے ہم ویسے ہی کرنے کو تیار ہیں, آپ ہمیں پریشان نہ کریں. تو اس کی کیا ڈیمانڈ کیا تھی کہ یہ ساری زندگی ٹیرف ہمیں لگاتے رہے ہیں
अभी मैं टैरिफ लगाता हूँ वैसे का वैसे ही, तो मेरा ख्याल वो कम्प्रोमाइज अभी एक चाइना जो है ना वो उसके आगे उसने स्टैंड लिया हुआ है कि बिल्कुल मैं लास्ट टाइम तक आपके साथ जो है ये मुआशी टैरिफ वाली जो वार है मैं आपसे करूंगा। अभी कब तक ये निज़ाम चलता है, क्योंकि मेजर प्लेयर दो ही है, चाइना और दूसरा हमारा क्या, हमारी को 4-5 अरब की जो है वो मेरा ख्याल होती है डॉलर की एक्सपोर्ट। तो इन्होंने क्या सोचना है, ये बेचारे तनख्वाह के लिए पैसे बाहर से लेने हैं। मैं आपको कई दफा बताता हूँ कि हमारा सियासी, मुआशी, आइनी, इंतजामी, इंटरनेशनल कंट्रोल बाय अमेरिका थ्रू IMF, इन्होंने क्या करना है या कौन सी पॉलिसी बनानी है कि शिकौल पकड़ना है, जब तक ये अपनी मुआशी औकात में रहकर ये 60-60, 70-70 लाख के सरकारी नौकर, इनके प्रोटोकॉल बंगलोज, ये इनको कट टू साइज करके अपनी मुआशी औकात में नहीं लेके आएंगे। सारी दुनिया में खुद चीखते फिर रहे हैं कि बेकर और दाट चूदर बेकारी बने हुए हैं। तो मेरा ख्याल है कि पूरा निजाम आपका जो है वो सूद के ऊपर है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, मा मिन कौमिन यज़हरु फीहिमुर रिबा इल्ला उखिज़ू बिस्सनति, कि जिस कौम में सूद आम फैल जाता है अल्लाह ताला उनके ऊपर कहत जो है वो मुसल्लत कर देते हैं। व मा मिन कौमिन यज़हरु फीहिमुर रिशा इल्ला उखिज़ू बिर्रुब, और जिस कौम में रिश्वत आम फैल जाती है तो अल्लाह सुब्हाना ताला उनको मरूब कर देता है, खौफ ज़दा कर देता है, ये घबराए हुए परेशान, इनकी शक्लों के ऊपर 12 बजे हुए, क्योंकि ये हम नहीं कह रहे, ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि जब आप रिश्वत करोगे तो ये मनी लॉन्ड्रिंग से 400-500 बंदे की लिस्ट है, ये मुझे बता बेल्जियम, ऑस्ट्रेलिया, दुबई, पनामा लीग्स, ये सारी दुनिया को नहीं पता कि ये कर क्या रहे हैं। तो ये उसके बाद जो है ये तवक्कुआत इनकी ये इतनी बड़ी कि ऐसे वो इनकी तारीफें जब करते हैं हम सुनते हैं तो पता चलता है कि मैं तो खौफजदा हो जाता हूँ कि इतनी तारीफें ना इनकी करो, कहीं ऐसा ना हो कि इंटरनेशनल जो ममालिक है वही डिमांड कर दें इनको कि जनाब इतने अच्छे हैं अगर ये तो कुछ 4 महीने 6 माह के लिए जो है ना ये हमारे हवाले करो, ताकि हमारा मुल्क जो है ना जो इसका भी देखो ना पाकिस्तान का अभी क्या हुलिया क्या बढ़ा के रखा है कि दहशत गर्दी में आप दूसरे नंबर पे हैं, पासपोर्ट आपका दुनिया में मेरा आखिरी को चौथे को पता नहीं किस नंबर के ऊपर आ गया, बाकी अदल आपका 136 में 140 में नंबर के ऊपर है, और मनी लॉन्ड्रिंग में पता नहीं को मेरा ख्याल नंबर आगे लेके जाने वाले हैं। मेरा ख्याल है कि इनको फिक्र नहीं है, फिक्र यही है कि आप पहले मैं दोबारा भी मांडा साहब आपकी तरफ आता हूँ। प्रोफेसर साहब ये जो इक़दाम किए हैं अमेरिकन प्रेसिडेंट ने, आपको क्या लगता है ये तिजारत में इजाफे के लिए किए गए हैं या फिर चाइना से मुकाबला करने के लिए, या एशियाई ममालिक को, जैसे शहजाद मिर्जा साहब ने कहा कि उनका बुनियादी मकसद ये है कि जो एशियन ममालिक है उनको दबाया जाए, उनको थोड़ा प्रेशर किया जाए। दूसरी तरफ मांडला साहब कहते हैं कि यूरोपीय यूनियन जो है वो उन्होंने सरे तस्लीम खम कर दिया फौरन ही इस इक़दाम के बाद। आपको क्या लगता है कि क्यों अमेरिकन प्रेसिडेंट ने ये इक़दाम? काशिफ साहब अगर देखा जाए तो अगर अमेरिका का ये इक़दाम एशियाई ममालिक के ऊपर ज़दोकोब था या उनको प्रेशराइज करना था, तो जो उसके इत्तेहादी हैं और यूरोपीय यूनियन के ममालिक जो हैं वो इसके अगेंस्ट न खड़े होते। अगर हम देखें तो एक पूरी दुनिया, जैसे सर ने फरमाया, पूरी दुनिया में एक तिजारती भूचाल आया और उसने पूरी दुनिया को मुतासिर किया, सिर्फ एशिया को मुतासिर नहीं किया, पूरी दुनिया को मुतासिर किया। आप देखें कि एक बयान आया अब यहाँ पे यूनाइटेड नेशंस की जानिब से भी कि तिजारती जंग का खतरा, ये एक तिजारती जंग का खदशा है कि जहाँ आप देखते हैं कि यूरोपियन कंट्रीज ने अमेरिका के खिलाफ जो है वो लाअमल इख्तियार करने के बारे में सोचना शुरू कर दिया। हर मुल्क के अंदर एक मीटिंग बुलाई जा रही है और खुसूसन इकोनॉमिक रिफॉर्म्स के हवाले से बात की जा रही है और अमेरिका से पसे पर्दा भी एक इकोनॉमिक बदला लेने की कोशिश की जा रही है। वो सिर्फ एशिया में नहीं बल्कि वो यूरोपियन कंट्रीज में भी मौजूद है। तो ये कहना अभी इस वक्त, चूंकि अभी हाल ही में ये ऐलान हुआ और अभी मेरे ख्याल में जो 8 दिन नहीं हुए, तो ये कहना अब इस वक्त ये मेरे ख्याल में मुनासिब नहीं है कि, और ना हम इस हवाले से कोई नतीजा अखज़ कर सकते हैं कि क्या आया ये एशिया के साथ है या फिर पूरी दुनिया के साथ है। दूसरी तरफ हम देखें तो कसाद बाजारी का खतरा, ठीक है ना, आलमी मंडी में जो हमारी इंटरनेशनल मार्केट है वो बिल्कुल मंदे का रुझान जहां एशिया में है वहां पर आप देखते हैं कि यूरोप में भी उसी तौर पर मौजूद है। जहां चाइना की बात होती है तो चाइना बिलाशुबा, जैसे सर ने फरमाया कि 45% तक वो अपना चाइना टाउन बना चुका है। तो बेशक चाइना की जो प्रोडक्ट्स है और चाइना की जो तजारती एक ग्राफ है वो बेशक इस वक्त एक अपने लेवल पर है और उसको मुतासर करने के लिए जरूर किया गया, क्योंकि अब देखते हैं कि अमेरिका ने जो जवाबी महसूलात
महसूलात आयद करने के बाद जो चाइना की तरफ से जो महसूलात का जवाब आया, रिस्पॉन्स आया, तो उस पर अमेरिका ने सिर्फ धमकी जो है वो अभी तक चाइना को ही दी है, किसी और कंट्री को उसने पॉइंट आउट नहीं किया। अच्छा, जो प्रोफेसर साहब कह रहे हैं कि बुनियादी तौर पर लग ऐसे रहा है बज़ाहिर के चाइना को ही टारगेट किया जा रहा है, तो इकोनॉमिकली तो वो फाइट नहीं कर सका अमेरिका, अब ये इन तरीकों से वो फाइट करना चाह रहा है, लेकिन इस तरीके से आपको नहीं लगता कि वो बाकी दुनिया को भी अपने मुखालिफ कर रहा है? बिल्कुल, देखें उसकी एक वजह ये भी हो सकती है कि अमेरिका की इस वक्त ज्यादा से ज्यादा मेरी नजर में ये है कि ये कोशिश हो सकती है कि उसकी जो मुकामी सनतें हैं या मुकामी जो पैदावार है वो उसको जो है दुनिया में फैलाए, शायद इस वजह से उसने इस तरह का तरीका किया, और बिलाशुबा उसमें कई ममालिक भी जो है वो भी टारगेट किए गए। सही सही है। मंडला साहब, आपको क्या लगता है कि अमेरिकन प्रेसिडेंट के इस इकदाम के बाद दुनिया का कोई आपको नक्शा चेंज होता हुआ इकोनॉमिकली नजर आ रहा है? नहीं, चेंज क्या होना, मैंने बताया ना, अभी चाइना जो है ना एक पावर है, वो सारी दुनिया मानती है। अभी जैसे हॉलीवुड है उनका, उसके ऊपर मेरा पाबंदी का वो सोच रहे हैं, खरबों डॉलर जो है ना वो अमेरिका उससे कमाता था। बाकी 95% जो आईफोन है ये मुझे बताएं को वहां उसकी प्रोडक्शन होती है चाइना के अंदर, और ये सिस्टम किसी के पास नहीं है। यानी कि जब आप फैसला करते हैं तो फैसला करने के बाद बहुत सारी चीजों को आपको देखना पड़ता है, उसके ऊपर वर्क करना पड़ता है। जब आप ऐसे फैसले कर देंगे, जाहिर है जो छोटे ममालिक हैं वो तो बेचारे फौरन जो है ना, जैसे जो है ना वो जिनके पास अब ट्रेड ही नहीं है इतनी, या उनके पास इतना वो जो है प्रोडक्शन सिस्टम ही नहीं है, तो उनके यानी कि मेन प्लेयर जो है ना, अभी यूरोप का तो मैंने बता दिया कि वो अंदर खाने उनका ये 2 दिन में हो गया, और आज जो स्टॉक एक्सचेंज थी वो भी स्टेबल होनी शुरू हो गई है। सिर्फ खबरों के अंदर ही ये बात चल गई कि जनाब जैसे, क्योंकि उसकी डिमांड क्या थी, वो उसने पहले दिन आके जो नारा लगाया ना कि सबसे पहले जो है अमेरिका यूएसए फर्स्ट, तो वो कहता है कि जनाब मैंने अपने अमेरिका को मुआशी तौर के ऊपर मजबूत करना है। जो लोग पहले टैरिफ उसके ऊपर लगाते रहे उसने काउंटर टैरिफ लगाए हैं वैसे के वैसे ही, तो एज इट इज अगर ये उसका फैसला सही हो जाता है तो 0 टैरिफ हो जाएगा, वो ना वो किसी पे लगाएगा ना दूसरे लोग लगाएंगे, तो उसमें तो मेरा ख्याल सहूलत की तरफ जाएगा निजाम, ना बेहतरी की तरफ जाएगा। तो मेरा ख्याल है वो अपनी अवाम नास के लिए जो भी फैसले करते हैं वो हुक्मरान है, तो मेरा ख्याल है वो तरफ फैसले उनको देख के हमारे वालों को भी कुछ करना चाहिए, हमारे वालों को भी कुछ करना चाहिए। सही सही, आपका पॉइंट भी आ गया। इसके साथ ही मेरे पास भी प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया है। सिर्फ मंडला साहब के आखिरी पॉइंट के साथ कि हमारे हुक्मरानों को भी होश के नाखून लेने चाहिए, उनको भी इस बारे में सोचना चाहिए, उन्हें भी माशी तौर पर मजबूत होना चाहिए ताकि वो किसी भी मुल्क की माशी धमकी में ना आ सकें। इसके साथ ही अपने मेजबान राजा काशिफ को इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।